किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत बशकीक में गैर मुल्की तलबा पर मकामी बलवाइयों के हमले। पाकिस्तानी तलबा और तालिबात निशाने पर आ गए। पाकिस्तानी तलबा के हॉस्टल्स और रिहाइश गाहों का घेराव कर लिया। तोड़ फोड़ और तशद्दुद। तलबा महसूर होकर रह गए। हालात सख्त कशीदा। हमले मकामी और मिस्री तलबा के दरमियान तसादुम के बाद शुरू हुए। सोशल मीडिया पर नौजवान की हलाकत की खबर के बाद इश्तियाल फैला। फौज तलब करने पर बलवाई मुंतशिर हो गए। मुतासरा पाकिस्तानी तलबा का सिक्योरिटी फोर्सेस पर बलवाइयों को फ्री हैंड देने का इल्जाम। पाकिस्तानी सिफारत खाने से मदद न आने का शिकवा। तमाम किर्गिस्तान के लोग हजूम के अंदर हमारे हॉस्टल्स, हमारी रिहाइशगाहों पे आकर हम पर तशद्दुद कर रहे हैं। अभी तक हमें जितना पता चला है कि 6 बच्चों को कत्ल कर दिया गया और मुतअद्दिद जख्मी कर दिए गए, जिनमें लड़कियां भी शामिल हैं। हमारी यहाँ पे पुलिस ने कोई मदद नहीं की। 500 से ज़ायद तलबा की कॉल रिसीव की। सफीर पाकिस्तान ने किसी भी पाकिस्तानी के जानी नुकसान की तरदीद कर दी। वज़ीर आज़म का भी पाकिस्तानी सफीर से राबता। तलबा की भरपूर मदद और जख्मी तलबा को पाकिस्तान भेजने के लिए इक़दामात की हिदायत। किर्गिस्तान के नाज़िम उमूर की दफ्तर खारजा तलबी। पाकिस्तानी तलबा की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए इक़दामात पर जोर। बिलावल भुट्टो की पाकिस्तानी तलबा से इस मुश्किल हालात में तहम्मुल का मुजाहरा करने की अपील। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का वफाक से पाकिस्तानी तलबा की सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दामात का मुतालबा। वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म कहाँ हैं? साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद का हुकूमती ज़िम्मेदारों की जानिब से फौरी रद्द-ए-अमल न देने का इल्ज़ाम। फवाद चौधरी की भी पाकिस्तानी तलबा की हिफाजत के लिए फौरी इक़दामात की अपील। नवाज शरीफ एक बार फिर मुस्लिम लीग नून की सदारत संभालने के लिए तैयार। नवाज शरीफ को पार्टी का सदर नामजद कर दिया गया। 28 मई यौम तकबीर को जनरल काउंसिल के इजलास में नवाज शरीफ को पार्टी सदर मुंतखब किया जाएगा। राना सनाउल्लाह खान चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर। शहबाज शरीफ पार्टी इंतखाबात तक कायम मकाम सदर रहेंगे। लाहौर में नून लीग की सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज समेत सीनियर रहनुमाओं की शिरकत। शहबाज शरीफ का पार्टी सदारत से इस्तीफा भारी दिल से कबूल किया गया। पार्टी जनरल सेक्रेटरी के नाम आने का इल्म नहीं। साद रफीक की गुफ्तगू। मौलाना साहब के साथ फितरी नाराजगी हो सकती है। वजीर आला गंडापुर को लफ्जी गोलाबारी सेब नहीं देती। तहरीक इंसाफ की तारीख ही इंतशार पैदा करना है। लीगी रहनुमा का इल्जाम। गंडापुर की धमकियां सिर्फ हवाई फायरिंग है। केपी हुकूमत वही करेगी जो विफाक कहेगा। विफाकी मुशीर राना सनाउल्लाह का दो टोक पैगाम। पीटीआई को एस्टैब्लिशमेंट से बात करने से हमने नहीं रोका। तस्वीर देखकर लगता है कि इमरान खान को जेल में सब कुछ मिल रहा है। लाहौर में गुफ्तगू। वजीर आजम जजों के खत के मामले का आउट ऑफ कोर्ट हल निकालने पर गौर कर रहे हैं। सदर को किरदार अदा करने के लिए एडवाइस भेज सकते हैं। विफाकी मुशीर का माजी भुलाकर आगे बढ़ने का मशवरा। 16 माह की हुकूमत में मुतंजन बना हुआ था। अब काबीना पूरे इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ फैसले कर रही है, जिसके नताइज भी आना शुरू हो गए हैं। लीगी रहनुमा राना तनवीर की लाहौर में गुफ्तगू। सेनेटर फैसल वावडा और मुस्तफा कमाल के बयान के खिलाफ तौहीन अदालत नोटिस पर सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी। बादी नजर में फैसल वावडा और मुस्तफा कमाल तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए। दोनों को वजाहत का मौका देते हुए शोकाज जारी किया जाता है। तहरीरी हुक्मनामा दोनों को आइंदा समाअत पर पेश होने का हुक्म। वानी तहरीक इंसाफ का मुल्की हालात पर आर्मी चीफ को खत लिखने का फैसला। वकला को खत के मतन की तैयारी की हिदायत भी कर दी। सिपह सालार को बताएंगे आजाद कश्मीर में क्या हो रहा है। इलेक्शन में फॉर्म 47 का फायदा उठाया गया। अडियाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू में वाजे किया, जनरल आसिम मुनीर को खत अपनी जात के लिए नहीं मुल्क के लिए लिखेंगे। पीटीआई ने मतन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर डाल दिया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से सऊदी अरब के सफीर की मुलाकात। पाकिस्तानी अवाम वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे के मुंतजिर हैं। वजीर दाखिला की सऊदी सफीर से बातचीत। खुशाब पुंज पीर मनावा रोड पर ब्रेक फेल होने से ट्रक उलट गया। हादसे में 14 अफराद जाँ बहक और 12 जख्मी हो गए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ट्रक सवार बदनू से नौशहरा जा रहे थे। आजाद कश्मीर में तशद्दुद के दिलखराश वाकयात की मजीद वीडियो मंजर आम पर आ गई। दौरान एहतजाज रेंजर्स पर पथराव किया गया और गाड़ियां जलाई गईं। मुजाहिरों में SHO मीरपुर अदनान कुरैशी शहीद और 90 से ज्यादा एहलकार जख्मी हुए। बालाकोट में शुक्रान रोड पर मुसाफिर जीप खाई में जा गिरी। एक तालिबा जान से गए। 3 प्रोफेसर्स और ड्राइवर समेत 7 अफराद जख्मी। सादिकाबाद में रंग बनाने वाली फैक्ट्री में लगी आग पर ताहाल काबू ना पाया जा सका। मूज और शोलों ने पूरी फैक्ट्री को अपनी लपेट में ले लिया। आतिशगीर केमिकल के बायस आग बुझाने में मुश्किलात का सामना। आग के बायस कौमी शाहरा पर एक ट्रैक ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। गवादर की सूरत हाल पर सेमिनार से कबल कोयटा प्रेस क्लब पर पुलिस ने धावा बोल दिया। क्लब पर ताले लगाकर सहाफियों को भी दाखिले से रोक दिया गया।
سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کے خلاف مریم کار سرکار میں مداخلت کیس کی سماعت عدالت نے برریت کی درخواست پر سماعت کے لیے 8 جون کی تاریخ دے دی۔ پیشی کے بعد عوامی مسلم لیگ کے سربراہ راولپنڈی روانہ۔ دبئی لیگز کا معاملہ عدالتوں میں پہنچ گیا۔ شہری کی FIA، FBR اور نیب کے ذریعے تحقیقات کرانے کے لیے درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر۔ معلوم کیا جائے کہ دبئی میں جائیدادیں منی لانڈرنگ سے تو نہیں خریدی گئیں، پراپرٹی غیر قانونی ثابت ہونے پر مالکان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ عدالت سے استدعا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا غیر ملکی دورہ۔ جسٹس منیب اختر نے قائم مقام چیف جسٹس کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب میں سپریم کورٹ کے ججز، لا افسران اور اسٹاف کی شرکت۔ پاکستان سے مذاکرات کے نتیجے میں نیا قرض پیکج ملے گا یا نہیں، کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ IMF کی ڈائریکٹر جولی کوزیک نے واضح کر دیا۔ رواں قرض پروگرام پر عمل سے پاکستانی معیشت میں استحکام کا اعتراف۔ لیاقت آباد کراچی کے کال سینٹر میں نوجوان کی موت ٹک ٹاک ویڈیو بنانے کا نتیجہ نکلی۔ دوست کے ساتھ ویڈیو بناتے ہوئے گولی چلی، پولیس کا دعویٰ مقتول عبداللہ کا دوست زیر حراست، بیٹے کو قتل کیا گیا، والد کا موقف۔ سپر مارکیٹ میں قتل کی دفعات کے ساتھ مقدمہ درج۔ ملک کے طول و عرض میں سورج قہر ڈھانے لگا۔ سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے بیشتر حصوں میں موسم شدید گرم، لو اور گرد آلود ہواؤں کے جھکڑ۔ ہیٹ ویو کا الرٹ جاری۔ لاڑکانہ میں پارہ 48 ڈگری کو چھو گیا۔ دادو اور موہنجو دڑو میں 46 اور سکھر میں درجہ حرارت 45 ڈگری ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ چند روز میں درجہ حرارت مزید بڑھنے کا امکان ظاہر کر دیا۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی خون ریز کارروائیاں مسلسل جاری۔ صہیونی طیاروں کا ایک بار پھر جبالیہ اور رفح پر بمباری۔ 24 گھنٹے میں مزید 31 فلسطینی شہید۔ رفح کراسنگ پر ایک ہفتے سے اسرائیلی فوج کے قبضے کے باعث 6 لاکھ سے زائد فلسطینی انخلا پر مجبور۔ غزہ کے ساحل پر تعمیر کردہ عارضی بندرگاہ پر امریکہ کی پہلی امدادی کھیپ پہنچ گئی۔ بھارت مسلسل چھٹے سال عالمی انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن میں سر فہرست۔ 263 بار انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن کا حکم دیا گیا۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ سال 17 بار انٹرنیٹ بند کیا گیا۔ سابق اسپیکر امریکی ایوان نمائندگان نینسی پیلوسی کے شوہر پر حملہ کرنے والے ملزم کو 30 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ 44 سالہ ملزم ڈیوڈ دی ویب کا عدالت میں اعتراف پیپ نے 2022 میں پال پیلوسی پر ہتھوڑے سے حملہ کیا تھا۔ امریکی بیج سے گندم کی 50% زائد پیداوار کا کامیاب تجربہ۔ پشاور، فیصل آباد اور واشنگٹن ڈی سی یونیورسٹی کی مشترکہ کاوشیں رنگ لے آئیں۔ سائنسدانوں کا فی ایکڑ 70 سے 80 من گندم کی پیداوار کا دعویٰ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت اور نان بھائیوں کے درمیان نان روٹی کے قیمت طے پانے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ شہری علاقوں میں روٹی 18 اور نان 22 روپے میں فروخت کرنے کا حکم۔ ملک میں سونے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری۔ آج فی تولہ مزید 3100 روپے مہنگا ہو گیا۔ نئی قیمت 2,48,100 روپے فی تولہ ہو گئی۔ کراچی میں صارفین کی سہولت کے لیے اہم اقدام۔ کوئی بھی صارف کورٹ فیس اور وکیل کے بغیر کنزیومر پروٹیکشن عدالت سے رجوع کر سکے گا۔ ضلعی عدالتوں کے باہر آگاہی بینرز آویزہ کر دیے گئے۔ کراچی کے علاقے محمود آباد میں اسکول کے طلباء لڑ پڑے، ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے، چاقوؤں کے وار سے 4 طلباء زخمی۔ کراچی میں میٹرک امتحانات میں پرچہ آؤٹ ہونے کا سلسلہ نہ رک سکا۔ 9ویں جماعت کا ریاضی کا پرچہ بھی امتحان سے قبل واٹس ایپ پر گردش کرتا رہا۔ امتحانات کے دوران سیکیورٹی کے ناقص انتظامات کی شکایت پر ڈائریکٹر اسکول کا کمشنر کراچی کو خط۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کے باوجود کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں کوئی کمی نہ ہو سکی۔ پنجاب میں انٹر سٹی ٹرانسپورٹ کے کرائے 5% کم کر دیے گئے۔ انگلینڈ کے خلاف T20 سیریز کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کی تیاریوں کا آغاز۔ لیڈز میں پریکٹس سیشن کے دوران بولنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں۔ شاہین 22 مئی کو پہلے میچ میں میزبان ٹیم سے ٹکرائیں گے۔ انگلینڈ کے خلاف T20 سیریز کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کی تیاریوں کا آغاز۔ پاکستان سپر لیگ کے اگلے سیزن میں 2 مزید ٹیموں کی شمولیت کا فیصلہ۔ 6 کے بجائے 8 ٹیمیں آمنے سامنے آئیں گی۔ PSL اور انڈین پریمیئر لیگ کی اپریل مئی میں ایک ساتھ ونڈو کھلاڑیوں اور شائقین کے لیے مفید قرار۔